अस्सलाम वालेकुम जी। प्रोग्राम गलबात के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आपको खुश आमदेद कहते हैं। हबीब अकरम साहब, करमदाद साहब, सर जी कहो कुछ, बोले कुछ। मैं बस जरा परेशान हूँ थोड़ा सा। ओहो हबीब साहब, आज तो उठते ही परेशान है। पूछ लेते हैं इनसे, वैसे क्या ज़मीर मलामत कर रहा होगा। इनको आपकी ज़मीर की आवाज़ बहुत सुनाई देती है। मेरा ज़मीर जो है वो मेरे पास रहता है कि या इनकी कुंडी खटखटाया जाता है हर वक्त जाके, या इनको टेलीफोन करता रहता है। अच्छा चलें, आप गुस्से ना हो, आप ये बताएं कि क्यों परेशान है। मैं वो मुंह इतना क्यों लटकाया हुआ है आपने? मुंह लटका हुआ नहीं है, हाँ। मुंह तो सेट है। मैं ज़हनी तौर पर परेशान हूँ कि मैं स्कूल चला गया था। दसो, आपकी ये कोई उम्र है स्कूल जाने की? कैसी बातें करते हैं आप भी। शाबाश भी तेरे भी। क्यों? मेरी उम्र पे एतराज कर दिया, ये नहीं पूछा स्कूल किस लिए गया था। हाँ, किस लिए स्कूल गए थे आप? वो निक्का काका जो है वो स्कूल में चौथी बारी उससे जमात में फेल हो गया। माशाल्लाह, माँ बाप का नाम रोशन कर रहे हैं। और नाम रोशन कर रहा है, एक को जमात में चौथी बारी फेल हो गया। पता नहीं उसको जमात पसंद आ गई है या मास्टर उसको पसंद आ गया या मास्टर को वो पसंद आ गया। मुझको तो ये सीधा राज जो है समझ ही नहीं आ रहा। जातियात से निकल के जरा खबरों की तरफ बढ़ते हैं। चौधरी निसार कहते हैं जी, सदर जरदारी पार्लियामेंट को रबर स्टैम्प बनाना चाहते हैं। अच्छा, CNG ने कहा है? जी हाँ, CNG। चौधरी निसार साहब जो हैं वो बुनियादी तौर पे इनका इशारा उस तरफ है जो सिंध में, बलूचिस्तान में और सूबा सरहद में जो करारदादें पास हुई हैं सदर आसिफ अली जरदारी पर एतमाद के इजहार की, ये उनकी तरफ इशारा है। और उससे पहले आपको याद होगा सदर आसिफ अली जरदारी कह चुके हैं कि असम्बलियाँ मेरा हथियार है। बिल्कुल बिल्कुल। तो उन्होंने जब इस हथियार को इफेक्टिवली इस्तेमाल किया है तो अपोजिशन की सफ़ों में थोड़ी सी खलबली तो मचना लाजमी सी बात थी, क्योंकि कमज़ोर होते हुए सदर आसिफ अली जरदारी बहरहाल PMLN के लिए एक कम ख़तरा है, ये काबिल कबूल है। लेकिन मजबूत होते हुए आसिफ अली जरदारी PMLN के लिए थोड़े से ख़तरे का बाइस बनते हैं। यानी कहा कि तुमने अपनी माहिराना राय के फूल जो थे वो झाड़ लिए हैं। जी आप फरमाइए। जी, मेरा अर्ज करने का मकसद यह है कि जब से बड़े मियाँ साहब चीन इल्म हासिल करने के वास्ते गए हैं, ये CNG जो है ना जी, इसका जो दिमाग है ना जी वो चल निकला। नहीं, वैसे मियाँ साहब इल्म हासिल करने चीन गए? वो चीन चलो किसी काम से गए हैं। अच्छा, वो बात तो है ठीक। तो हालांकि मियाँ साहब ने जाते हुए एहसन इकबाल को कहा भी था कि इसका जरा ख्याल रखना, CNG का जरा नागा रखना। हाँ, कि ये नागा तो वो हो रहा है, इसको जरा चुप करा के रखना कि ये कोई ऐसे खब्बे सज्जे को बयान ना दे। तो फिर कैसे मुमकिन है कि चौधरी निसार इस तरह का बयान दे? वो जी समझे मेरी बात, वो तो एहसन इकबाल ने तो अपने गांव नारोवाल से उसने 2 बंदे भी बुला लिए। वो तीफे काठे के दूर परे के रिश्तेदार थे। वो अच्छा। तीफे काठे का कुत्ता जो है ना जी, और ये जो बंदे आए थे, इनका जो कुत्ता है ये मासी के पुत्र भरा हैं दोनों। तो इनकी आपस में कुत्ती रिश्तेदारी है, यही कहना चाह रहे हैं। हाँ जी। तो वो जसूस उन्होंने मंगवा लिए थे एहसन इकबाल साहब ने कि चौधरी निसार साहब का पीछा करते रहे। अच्छा। तो कोई चौधरी निसार को पता लग गया कि दे आर स्पाइंग टू मी। उन्होंने खरे उनको बुला के क्या कहा, या उनको क्या लालच दिया, या कहा कि जाके खाना खाओ, रोटी का टाइम हुआ है, जाओ जरा। वो खाना खाने के लिए जो जसूस थे वो निकले हैं। तो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस दाग दी फौरन। वाह वाह वाह, कितने जीनियस हैं। ओहो, अब एहसन इकबाल साहब जो है वो परेशान है। अच्छा। कि मियाँ साहब आएंगे तो कहीं तनख्वाह में से कटौती ना करा दें, या ये सजा ना दे दें कि बेंच पर खड़े रहो, या ये ना कह दें कि धुंध में तेज मोटरसाइकिल चला के दिखाओ, या कोई इस किस्म की हालत है। ये जो CNG साहब है ना जी, चौधरी निसार साहब, इनकी वजह से छोटे मियाँ साहब को कई दफ़ा बड़े मियाँ साहब ने जाड़े भी डाले हैं। अच्छा चलिए सुने फिर, आपके जो बेस्ट बडीज हैं उनमें से एक बडी का बयान आया और उनकी खबर ये जनाब कि गवर्नर पंजाब कह रहे हैं कि जरदारी जितना अरसा कैद में रहे हैं ना, अब उतना अरसा इक्तदार में रहेंगे। आओ आए, ये जो गवर्नर है ये तो फिर अखीर परवेज मुशर्रफ का बंदा निकला। यानी जरदारी साहब को अपनी सदारत जो है वो जेल से रिन्यू करवानी पड़ेगी। अरे नहीं, मेरी समझ से बाहर है। या फिर इस तरह क्यों नहीं करते कि अवान सदर जो है उसको ही जेल का रूप देवे,
اسی کو جیل بنا دے تاکہ وہیں رہتے ہوئے روز کے روز وہ اپنی صدارت جو ہے وہ پکی کروا لیا کرے. حق کرتے ہیں آپ بھی نا. انہوں نے تو کہا ہے کہ جتنا عرصہ رہے آپ دیکھیں کہ 10-12 سال 11 سال تو پھر گئے نا اقتدار میں. 11 سال وہ پھر صدر بھی رہے. وہ تو اور بات ہے. میرے ذہن میں ایک اور سجیشن ہے کہ ایوان صدر کو جب جیل بناتے ہیں نا جی تو اس میں ایک پنجرہ بھی بنا لیں. وہ پنجرہ کس کے لیے پہلے یہ اس پنجرے میں ڈک دیں آپ نبیل قبول کو. اچھا ہاں جی وہ جو خاتون ہے فوزیہ وہاب, ہاں اس کو, اور مائی بیسٹ فرینڈ رحمان ملک, کنڈلان دے والا والیا وے ملکہ تیرے نال پیار پا لیا. اچھا ان کو بھی بند کر دیا. ان کو بھی, ان تینوں کو بند کر کے اور ڈیوٹی لگائیں, راکھی پر ان کی سیکورٹی پر کھڑا کر دیں اس بندہ نہ چیز کو. جانے دیں آپ تو اپنی نوکری حاصل کرنے کے چکر میں. نہیں نوکری نہیں, میں وہاں پر آپ کو میری کمبینیشن کیا ہے نا فوزیہ وہاب, رحمان ملک اور نبیل قبول اور ایک پنجرہ, خدا کا نام نے کیا کرنا ہے. اوے خدا کی بندی تجھ کو پتہ ہی نہیں ہے, میرا تو نے ٹیکا نہیں دیکھا میں کتنا دہشتناک قسم کا افسر ہوں. اچھا میں اگر وہاں پر اس ڈیوٹی پر کھڑا ہو گیا تو میں نے جو پنجرے کا دروازہ ہے وہ کھلا رکھنا. یہ تینوں کے تینوں اس سے باہر نہیں نکل سکیں گے. ان کی اتنی جرت نہیں ہوگی کہ یہ باہر آئیں. یہ میرے ڈر سے باہر نہیں آئیں گے بلکہ یہ ایک دوسرے کو باہر نکلنے نہیں دیں گے. پکڑ کے رکھیں. جو صدر آصف علی زرداری ہیں, جب سیاستدان کا اقتدار اور جیل ان دونوں کے درمیان بڑا گہرا ربط ہوتا ہے, اور صدر آصف علی زرداری ایک ایسی عجیب قسمت لے کے آئے ہیں کہ یا تو یہ ایوانوں اقتدار کے ایوانوں میں پائے جاتے ہیں یا جیل میں پائے جاتے ہیں. اور اس کی طرف اشارہ انہوں نے اپنی گھڑی خدا بخش کی جی اس تقریر میں بھی خود کیا تھا. جی ہاں انہوں نے خود کیا, دونوں جگہیں قبول ہے انہیں. اس کا مطلب کہنے کا یہ ہے کہ صدر آصف علی زرداری نے اگر اپنے کاز کے لیے اتنی لمبی قید کاٹ لی ہے تو پھر اقتدار بھی انہی کا حق بنتا ہے. سلمان تاثیر صاحب نے بالواسطہ طور پر یہ میاں صاحبان کو مطلب تھوڑا سا سنایا ہے ان کو, شیر کرایا. لیکن چلیں آپ کے پیارے رانا ثناء اللہ کی خبر آئی ہے. اچھا وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں جی پرویز الہی کو عوام کے 10 ارب روپے ہضم نہیں کرنے دیں گے. کیا کریں گے ان کو؟ اوہو دیکھو جی رانا صاحب, آپ کو پتہ نہیں ہے کہ پرویز الہی نے پنجاب کو پڑھا لکھا بنانے کے واسطے کتنا ادھر ادھر سے ادھار پکڑ کے تو قیدوں کے اوپر اپنی فوٹو چھپوائی تھی. اچھا قائدوں پہ فوٹو بھی تھی ان کی؟ ہاں جی ویری گڈ. مگر یہ پنجاب جو ہے یہ ان پڑھ کا ان پڑھ ہی رہا, تو اس بیچارے پر تو کتنے قرضے چڑھ گئے ہیں. اس کو اس قسم کے سوالات نہ کریں, اس قسم کی ریکوائرمنٹ نہ کریں, اس قسم کی ڈیمانڈیں نہ کریں. وہ تو بیچارے کا وال جو ہے وہ خضاب کے علاوہ قرضے میں بھی مبتلا ہے. خضاب بھی لگاتے ہیں وہ؟ ہاں جی. کون سا نمبر ہے خضاب کا؟ کالا, براؤن, میڈیم براؤن؟ نہ تو تم نے کیا گفٹ بھیجنا ہے؟ نہیں میں نے کہا کہ یہ سیلون تم کو کیوں تم نمبر کیوں پوچھتے ہو؟ میں نے کہا میں چندہ اکٹھا کر کے کچھ ان کا بوجھ ہلکا کر دوں. نہیں تو ان کو نہ ڈسٹرب کریں. دیکھیں یہ جو بیانات ہیں ان کی اہمیت اس سے زیادہ اور کچھ نہیں ہے کہ ایک دوسرے کو بدنام کیا جائے. کبھی رابرٹ فارم کا کیس اٹھا لیا, کبھی 10 ارب روپے کہہ دیا. یہ 10 ارب روپے کی جگہ 500 ارب بھی کہہ دیتے تو بات ایک ہی تھی. صحیح ٹھیک ہے. اصل کوئی نہ تو لینا مطلوب ہے, نہ کوئی مقدمہ قائم کرنا ہے, نہ کچھ اور کرنا ہے, کہ بس ایک دوسرے کے اوپر دراصل بیانات کا کیچڑ ہے وہ جو ایک دوسرے پر اچھال رہے ہیں. اب اس کے جواب میں تھوڑے دن بعد پرویز الہی صاحب بھی فرما دیں گے کہ 10 ارب کا یہ انہوں نے 150 ارب روپے کا نقصان کر دیا. ویسے 80 ارب تو وہ اب بھی کہتے ہیں کہ 80 ارب روپے کا نقصان حکومت پنجاب نے کر دیا. تو یہ بیسیکلی جو حکومت پنجاب ہے اس کو دو محاذوں کے اوپر جنگ لڑنا پڑ رہی ہے. ایک پاکستان پیپلز پارٹی اور خاص طور پر گورنر سلمان تاثیر صاحب, اور دوسرے چودھری پرویز الہی صاحب. تو ان دونوں کے بیانات کا جواب دینے کے لیے رانا ثناء اللہ صاحب جو ہے وہ اکیلے